मियाँ करनी है तुसा इतनी दूरों आ गए हो मियाँ गाल तो पूरी करनी है तुसा आखना हा ई धरती ते कई सदियां तू कई नस्लां तू कई सदियां दे कई नस्लां दे सबको कतबे मिलदन रहण ॾियो। सेक्रेटरी एजुकेशन की तरफ से स्कूलों को और इदारों को ये इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि अपनी बोली बोल। और 21 फरवरी जो है पूरी दुनिया में इंटरनेशनल मदर डे के तौर पर मनाया जाता है और इस दिन के मनाने का मकसद यही है कि मादरी ज़बानों को फ़रोग़ मिले। और इस दिन के मनाने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि ओवरऑल हम ये देखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में रीजनल लैंग्वेज एक्ट के तहत 5 जो हमारी मादरी ज़बानें थीं उनको हमारे कोर्स का हिस्सा बनाया गया था, जिसमें से सराइकी है, पश्तो है, हिंदको है, कोहिस्तानी है और ख्वार ज़बान है, चित्राली जिसको कहते हैं। तो इनकी अब यानी इनके निसाब बन चुके हैं, इनके टीचर्स ट्रेनिंग मैनुअल्स बन चुके हैं और इनकी किताबें भी हमारे स्कूलों में पढ़ाई जा रही हैं। तो ये हमारी गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा का बड़ा अहसन इक़दाम है कि हमारी जो ज़बानें हैं, मादरी ज़बानें हैं, वो फ़रोग़ हासिल करें। ये जरा थीम सारे डिपार्टमेंट की तरफ आया कि अपनी बोली बोल, ये बड़ा ही खूबसूरत है। जो इंसान जिवें जमदा है तो कायनात दे विच आंदा है तो जी पहली बोली सुनदा पिया होंदा है, वो उनकी माँ की ज़बान होंदी है, वो उनकी फुफी की ज़बान होंदी, चाचे की ज़बान होंदी है, उनके मामे की, उनकी प्यू की ज़बान होंदी है। तो वो जी ज़बान उनके लफ्ज़ आंदे पे होंदे, वत उनके फिक्रे सीखता है, वत अलावण सीखता है, वत सोसाइटी के विच वहिंदा है तो वो ज़बान उनको सुनी पई होंदी है। तो वो जिले उनका जो इजहार का सारा को पहला जो जरिया होंदा है, जिन्हें वो अपने अलावण की गुफ्तगू सीखता है, वो उनकी माँ की ज़बान होंदी है। तो इंसान की जी गुफ्तगू का उनके इजहार का जो बेहतरीन वसीला है वो उनकी माँ की ज़बान है। बुनियादी बात यह है कि इसके साथ साथ हम निगरान हुकूमत और सेक्रेटरी एजुकेशन के भी शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इस साल प्रॉपर तौर पर तमाम जो हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर ये डे मनाने के लिए नोटिफाई भी किया इसको, तो इस पर हम सबसे पहले उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। बुनियादी बात यह है कि ये जो एक स्लोगन है कि माँ बोली का डी, जिसको हम सराइकी में कहते हैं, तो ये मुख्तलिफ़ ज़बानों के लिए यहाँ पर पूरे KPK में मनाया जा रहा है। और उनका जो स्लोगन है वो ये है कि अपनी बोली बोल। तो इसमें जो जिसकी जो भी ज़बान है वो ज़ाहिर बात है उसके साथ उसका एक लगाव है, उसकी एक मोहब्बत है, जो उसकी माँ से उसको जो ज़बान मिलती है। तो जिस तरह माँओं के साथ मोहब्बत होती है इस तरह उनकी ज़बान के साथ भी मोहब्बत होती है। तो बेसिकली ये एक मोहब्बत का इजहार है और ये बहुत ही खूबसूरत एक सेलिब्रेट किया जा रहा है दिन कि इसमें जितनी भी जिसकी जो भी ज़बान है वो अपनी ज़बान को यहाँ पर सेलिब्रेट कर रहा है। अच्छा, सराइकी जो रहे वो ही मिठी ज़बान है कि सारी जेरी जान दाने जेरी सारी सकाफ़त है, ई सकाफ़त को जेरे असा अपनी ज़बान दे नाल, क्योंकि ज़बान उ सकाफ़त दा एक बहुत बड़ा हिस्सा होंदा है तो सकाफ़त दा इजहार जो रहे वो ज़बान ही थींदा है। तो ये जी ज़बान है, ई ज़बान दे नाल जितने भी चीज़ां सारे गंढे खड़े हैं उन्होंने को जेरे असा अपने बालों को दसेंदे से कि तुआरे पिछोकड़ दे विच जितने भी तुआरे वड्डे हन बजुर्ग हन उन्होंने केरे केरे काम किए हैं। तो बुनियादी तौर पर ये मुहब्बत पैदा थी। इन वाले नाल मैं ये आखसा कि असा को हर ज़बान की कदर करनी चाहिए। मतलब कोई भी ज़बान है वो सारे वास्ते काबिल एहतराम ई वास्ते है कि असा अपनी ज़बान का एहतराम भरम बरकरार रख सकूँ। अगर असा क्या बै ज़बाना दे एहतराम करेसूँ तो सारी ज़बान का एहतराम रह वैसे। गाल है कि सारी बोली जी है वो हज़ारां सालां दी बोली है, वही धरती की बोली है, वही टाली की बोली है, लाली की बोली है, पखड़ू की बोली है, दरिया की बोली है, रोह की बोली है। ये तक रोह है, दरिया है, पखड़ू है, टाली है, लाली है, सारी बोली रह वैसे। तो मैं नौजवानों को खास कर पैगाम देसा कि वो अपनी जेरी जात है, अगर वो क्या वस्ती दे विच रहंदे तो वस्ती ते लिखन अपनी ज़बान, अगर वो क्या महल्ले दे विच रहंदे महल्ले को पेंट करें, अगर वो क्या शहर विच रहंदे तो शहर को पेंट करें, वो लिख रखें, लिखत कहीं कि नहीं वैंदी। तो अज बोलियां दे एहतराम दा डी है। मैं मतलब हर बोली का एहतराम करना सारे ते एहतराम वाजिब है। मैं वला यह गाल करे सा कि असा को लिसानी तहसब को बहर निकलना। मियाँ करनी है तुसा इतनी दूरों आ गए हो मियाँ गाल तो पूरी करनी है तुसा आखना हा ई धरती ते कई सदियां तू कई नस्लां तू कई सदियां दे कई नस्लां दे सबको कतबे मिलदन रहण ॾियो। आज का दिन जो है ना ये बड़ा अहम है
کیونکہ مادری زبان جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے انسانوں کے لیے، چیزوں کو سمجھنے کے لیے. اور یونائٹڈ نیشن کا جو انہوں نے بنایا ہے منشور، اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ بچے کو تعلیم جو ہے مادری زبان میں دی جائے، کیونکہ اس کو سمجھنے میں بہت آسانی ہوتی ہے. اور وہ ممالک جہاں پر ڈراپ آؤٹ ریٹ زیادہ ہے، تعلیم سے بچے جو نکل جاتے ہیں یا فیل ہونے کا جو ریٹ ہے وہ پاکستان میں بہت زیادہ ہے، تو اس کی ایک وجہ جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ یہاں پر تعلیم مادری زبان میں نہیں دی جاتی. یہاں پر جو دوسری زبان ہوتی ہے، تیسری زبان جو ہوتی ہے اس میں دی جاتی ہے، اور اس زبان کو سیکھنے میں ہی بچے کا زیادہ وقت ضائع ہو جاتا ہے. تو ابھی ہماری یہ استعداد ہے حکومت سے کہ مادری زبان جو ہے وہ ہر صوبے میں اپنے اپنے لوگوں کو مادری زبان میں تعلیم دی جائے. دنیا میں کوئی بھی زبان ہو، اس کے جو بولنے والے ہوتے ہیں ان کے کچھ حقوق ہوتے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زبان ترقی بھی کرے، اور ہماری زبان جو ہے اس کا جو لٹریچر ہے، جو اس کی جو روایات ہیں وہ باقی رہیں. تو اس سلسلے میں ہم اپنی اگر مادری زبان سرائکی کی بات کریں تو اس سلسلے میں بھی ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو ہمارا کلچر ہے، وہ جو ہماری زبان ہے، جو اس کے ساتھ جو ہمارے جڑے ہوئے محاورے ہیں، جو ہماری پوئٹری ہے، جو ہماری یعنی زبان سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کو محفوظ رکھا جائے، اس کو محفوظ کیا جائے. اور اس کی ترقی کے لیے ہم ہر وقت کوشاں رہتے ہیں، اور ہماری گورنمنٹ سے بھی یہی توقع ہوتی ہے کہ وہ صرف یہ نہیں کہ ہماری زبان بلکہ ہر وہ زبان جو کسی علاقے میں بولی جاتی ہے تو اس کی جتنی بھی بولنے والے ہوتے ہیں ان کا یہ حق بنتا ہے، تو ان کا یہ حق ہوتا ہے کہ ان کی جو زبان ہے اس کو محفوظ کیا جائے. سب سے بنیادی کردار جو ہے وہ ماں باپ کا ہوتا ہے. اگر ہم نے اپنی زبان کو تحفظ دینا ہے، پڑھانا ہے، سکھانا ہے، تو ماں باپ کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو اپنی مادری زبان سکھائیں. مثلا اردو کو اب آپ دیکھ لیں، اردو انڈیا میں کیوں ختم ہو رہی ہے؟ ماں باپ اس کو توجہ نہیں دے رہے جس طرف وہ جا رہی ہے. لیکن اگر ہم نے بھی وہی رویہ اختیار کیا، اپنے بچوں کو اپنی مادری زبان سیکھنے سے محروم رکھ، جس طرح کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے گھروں میں اب اردو بولی جا رہی ہے. بچے میرے اپنے پوتے جو ہیں وہ اردو میں مجھ سے بات کرتے ہیں، اس لیے کہ ماں نے ان کو اردو کی طرف راغب کیا. حالانکہ یہ سسٹم غلط ہے. اگر ہم نے اپنی زبان کو تحفظ دینا ہے تو ہم نے اپنے گھر سے اس کو تحفظ دینا ہے. پہلا تحفظ اس کا اپنا گھر ہے مادری زبان کا، یوں ہی ہماری زبانیں آگے چل سکتی ہیں. شکریہ. آج جو ہے 21 تاریخ کو جو ہے فیبرری 21 کو جو ہے پوری دنیا میں جو ہے انٹرنیشنل مدر لینگویج ڈے منایا جا رہا ہے. پاکستان میں بھی اور ہمارے کے پی میں بھی سیکٹری ایجوکیشن صاحب کی ڈائریکشنز کے اوپر جو ہے پورے کے پی میں جو ہے یہ پروگرام جو ہے تمام سرکاری اسکولوں میں جو ہے اور پرائیویٹ اسکولوں میں بھی بڑے جوش کے ساتھ منایا جا رہا ہے. یہاں ہمارے ڈی اے خان میں جو ہے آپ دیکھیں گے کہ ڈی اے خان جو ہے کیونکہ بالکل باؤنڈری پہ پڑا ہوا ہے پنجاب کی، کے پی کے کی اور بلوچستان کی، تو ایک بہت زبردست یہاں گلدستہ ہے. یہاں آپ کو جو ہے تمام کلچر کے لوگ ملیں گے جس کے اندر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب کو پہلے میں اج جڑا پروگرام ہے خصوصی طور تے ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن اپنی ماں بولی بول دے حوالے نال اج سٹارٹ کیتا ہے. اور یہ ڈی چنا اس مارے گئے جو عالمی ڈی ہے ماں بولی دا، تو اس واسطے جو رہے یہ بہت بہترین ایک اقدام ہے جو اسا. اور یہ بھی میں تو ایک دسنا چلاں کہ خیبر پختونخوا حکومت 12ویں تک جو رہے اپنی ماں بولی کے حوالے نال یہ لازمی قرار دیتا ہے. مطلب ہے جی سارے کو سرائکی ہے، جی ہند کو مطلب ہے کہ ابڑ آباد اتنے ہند کو ہے اور پشتو ہے. پشتو تو آلریڈی ہے ہی پہلے، لیکن ہند کو خوار چترال دی جی زبان ہے یا سرائکی ہے یا ہند اے کونہن، تو وہ اس ٹائم تک 8ویں کلاس تک آ گئے ہیں اور بہت جلد 12ویں کلاس تک آ ویسے بدرجہ جی میں آنے پین. تو اس واسطے جو رہے بہت یہ کیونکہ ایک زبان ہے ایک صرف وہ زبان نہیں، ان کی تہذیب ہے، ثقافت ہے، پورا کلچر ہے، تو ان بہت ساری شیاں پہ نہ آئیں. تو اس واسطے اس لیے ہندی بہت خاص اہمیت ہے.